आदाब नजर खबरन हंदिस यथ बुलेटिनस मज तुहद खैर मकदम गो नजर एशियन खास खबरन पे मुकामी दस्तकारन हज बजाई यकीनी बनाने बापत दरकार इकदाम करनस पे लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा सन जोर। चालू वरियच यात्राई दौरान कोर वनिस ताम तकरीबन 2,60,000 यात्रियों पवित्र गुफाई मज शिवलिंग दर्शन। सांबा सड़क हादसस मज 3 शुर तो अख जनाना आज जान इंसान जू जाय सपदनस पे बो LGN दुख तो नशरियात कौमी दह आज मरकजी वजीर अनुराग सिंह ठाकुरन वतलो रेडियोक मुसबत रोल। वन खबर तफसील सान लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हा हेत आज श्रीनगर अकिस मीटिंग दौरान जम्मू कश्मीर मज रिवाइवल रेस्टोरेशन प्रिजर्वेशन ऑफ एंशंट कल्चरल हेरिटेज स्कीम हज कारगर अमलावरी हंद हवाले एक्शन प्लान जायज़। अत मौके पे वन LGN से तहफ़ुज़ी इकदाम दौरान यमि कथ हुंद खास ख्याल थवन जरूरत जे सानि तहजीब तो कल्चरल रिवायतन हज तवारीखी हैसियत तो समाजी अहमियत रोज बरकरार। तो ऐसे यह स्कीम जम्मू कश्मीर अंदर तमाम पाक तो कल्चरल एतबार अहम जायन हज निशानदी कर तो तिमन जायन हज शेर पर तो तहफ़ुज़ किस दायरस मज अनन बापत अमलावन। LGN दित कल्चर महकमस हिदायत जे सह गन जायन हूं तहफ़ुज़ यकीनी बनाने बापत माहिरन हूं मदद हासिल कर। तमो वोन यमि कथ हज तरूरत जे प्रोजेक्टन हज अमलावरी दौरान यी शफाफियत कारगर निगरानी हज अमल त यकीनी बनाने। जमे 14 तो कशीर मज 7 प्रोजेक्टन हज मुफसल जानकारी हूं जायजा हेवान दित LGN महकमस यमन प्रोजेक्टन पे जल्द काम करनुक हिदायत। यमन प्रोजेक्टन मज मंदिर जियारतगाह गुरुद्वारा किले गिरजाघर बेतरे शामिल यम एग्जीक्यूटिव कमेटी मंजूर करमित। तमो वोन महकमस डिजिटल लाइब्रेरी तैयार करनस पे जोन दिन खतर त मुकामी कारीगरन हज बजाई पापरजाई हंदन इकदामन हज अहमियत वतलावान वन LGN से मुकामी कारीगरन हज हौसला अफजाई बापत कारगर कदम तुलने जरूरत। तमो वोन नौजवान कारीगरन हज रहनुमाई बापत पज महारत याफ्त मास्टर आर्टिस्टन हजन खदमतन हुंद फायदे तुलने युन। यह श्री अमरनाथ यात्रा दौरान वनिस ताम 2,57,000 खुद ज्यादा यात्रियों गुफाई मज हाजिरी दित शिवलिंग दर्शन कोर्मुत। आज शामस 5 बजे ताम कोर 7,098 यात्रियों गुफाई मज हाजिरी दित शिवलिंग दर्शन। अत दौरान सपुद भगवती नगर जम के बुनियादी कैंप पे 2,504 यात्रियन पे मुश्तमिल ब्या ग्रुप वादी कुन रवाना। यात्रियन हुंद यह ग्रुप गि बालतल वत अमरनाथ गुफाई ये जन कौमी वत पे आज सुबह उधमपुर पे बानहल ताम वारियाहन जायन पे मेच लम वसित यन कन पहलगाम वत गसन वोल 4,549 यात्रियन पे मुश्तमिल ब्या ग्रुप टिकरी उधमपुर पे वापस भगवती नगर किस बुनियादी कैंपस कुन सोजन आव। सनिस नुमाइंद सद मुताबिक आव पन्न गरन वापस गसन वोल यात्रियन हुंद ग्रुप सड़क हज खराबी कन कैंसस कालस मीर बाजरस मज ठहरावन पत आव मौसमस मज बेहतरी तो सड़क हज हालत ठीक सपदन पत यमन यात्रियन जुम कुन गसनुक इजाजत दिन। अमरनाथ श्राइन बोर्ड तो जम्मू कश्मीर रूरल सैनिटेशन महकमन पहलगाम वत अमरनाथ गुफाई ताम चंदनवोर पंचतरनी तो दोयमन जायन पे यात्रा मित्रा मुहिम हुंद संस कोर्मुत। गुफाई यात्रा रूट तो लिदर दरिया साफ तो प्लास्टिक निश पाक थवन कि गर्ज मुनकद करना आम अत मुहिम मज म्यूनसिपल कमेटी पहलगाम एहलकार बढ़ित बोलित हिस्स निवान। एग्जीक्यूटिव अफसर तफीज मीरन वोन दूरदर्शन न्यूज़ सत कथ करान जे म्यूनसिपल कमेटी सफाई सुथराई यकीनी बनाने बापत सठे मुतहरिक। यात्रा मित्र जो प्रोग्राम रूरल सैनिटेशन और श्राइन बोर्ड ने पंचतरनी और यात्रा रूट पे किया हुआ है वो भी बहुत कामयाब रहा और पहली बार आप देखेंगे ऐसे इनिशिएटिव्स डिपार्टमेंट्स ने लिए हुए हैं। इसके बगैर जो म्युनिसिपल कमेटी पहलगाम है इसने नई 5 गाड़ियों को इस यात्रा में इंट्रोड्यूस किया, फ्लीट में ऐड किया जस्ट टू इम्प्रूव द यात्रा एक्सपीरियंस ऑफ यात्रीज। और साथ ही में हमने कुछ आउटसोर्सिंग भी की हुई है इस यात्रा के दौरान ताकि एक गार्बेज फ्री स्वच्छ यात्रा हम अचीव कर पाए। सफाई भी बहुत अच्छी, स्वच्छ सफाई बिल्कुल बहुत पॉश लग रहा है। हम तो पहली बार देख रहे हैं कि ऐसा है, तो यहाँ स्वर्ग लग रहा है बिल्कुल नैसर्गिक। जम्मू कश्मीर अपनी पार्टी को आज हंदवारी कारकुनन हंद अक्य दोह कन्वेंशन सज तकरीर करनस दौरान वन पार्टी हंद सदर सईद अल्ताफ बुखारियन जे लुक यथ कन अत पार्टी सहित रलान तम सह साबित सपदान जे तिमन नेशनल कॉन्फ्रेंस तो PDP चन गलत पॉलिसियन हुंद नन वान एहसास सपुदमुत। तमो वोन अपनी पार्टी लुकन हज पार्टी तो अम पार्टी हुंद यह मंशूर जे जम्मू कश्मीर किस प्रथ गरस मज यह खुशहाली।
सोपल सपद आज नेशनल कॉन्फ्रेंस जनानी विंग हुंद अक्य दोह कन्वेंशन मुनक़द कन्वेंशन सदारत कर जनानी विंग हिज सदर शमीमा फिरदौसन कन्वेंशनस में शिरकत करने वालों कर पार्टी ओहदेदार तो पन्न इलाकन हजो तंजीमी सरगर्मियों तो लुकन हंदो मसलो हवाले जानियाब अत मौकस पे वोन शमीमा फिरदौसन जे लुकन हंदन मसलन मज कमी बजाय दह खत दह हुर सपदान तमो वोन बासान इंतजामिया लुकन हंद मसल अंजरावनस मज संजीद कन्वेंशनस मज कोर जनानी विंग हिज सूबाई सदर इंजीनियर सबिया कादरियन तकरीर जम्मू कश्मीर कल्चरल अकादमी सयाहत महकम तो कश्मीर सोसाइटी इंटरनेशनल के एहतमाम सपज आज बुलबुल शाह पार्क राजबाग श्रीनगर दोन दोहन हज तसव्वुफ कॉन्फ्रेंस शुरू कॉन्फ्रेंस हंद गोडनिक दह कर आज डिविजनल कमिश्नर कश्मीर पी के पोलियन मेहमान खुसूसी सिंध हैसियत शिरकत अत दौरान आय आज वारिया किताब जारी करने रसम अंजाम दिन अत मौकस पे वो डिविजनल कमिश्नरन से मज तख्लीकी सलाहियतन हज कह कमी तमो वो ताहम से वक्त तकाजु मनफी सोच बजाय मुसबत सोचस पे किताब लेखन जरूरत तमो वो रूहानियत इंसानियत तो कश्मीरियत के हवाले गसन ज्यादा खुद ज्यादा किताब लेखन yin तकरीब हिंद अक पास बोलान वो डिविजनल कमिश्नरन से हर घर तिरंगा रजाकाराना प्रोग्राम तमो वो कह नफर हे पन्ने मर्जी सत पन्निस गरस या दुकानस पे फ्लैग कोडस पे पूर पट अमल करित कौमी झंड लहरावित। बेसिकली ये एक टोटली वॉलंटरी बेसिस पर और ये है मूवमेंट है, इसमें कहीं भी किसी भी तरीके का कंपल्शन नहीं है, ना उसमें कोई इंसिस्टेंस है। हर कोई शहरी जो अपना घर पर अपने शॉप पर बाकायदा फ्लैग कोड फॉलो करते हुए फ्लैग होस्ट करना चाहता है 13 तारीख से 15 तारीख ये 3 दिन के बीच में वो वेलकम है। उसको हम जो है बहुत ही रीज़नेबल इस पर जो है वो उपलब्ध कराएंगे कॉस्ट पर। मुल्कस मज पतन 24 घंटन दौरान 21,000 खुद ज्यादा नव कोविड मामले ब्रोह कुन आमत जन अत वक्त दौरान 20,000 खुद ज्यादा कोरोना मुतासर मरीज सेहतयाब सपद। मुल्कस मज वनकन कोरोना मरीजन हज सेहतयाबी हुंद शरह 98.46%। जम्मू कश्मीर मज पतन 24 घंटन दौरान कोरोना वायरस 557 नई मामले ब्रोह कुन आमत इन मज 262 हुंद तोलुक जमिस यिल जन 265 मामलन हुंद तोलुक कश्मीर डिवीजन सत अत वक्त दौरान 165 बीमार सेहतयाब सपदमत। सांबा अंदर रात रोतले पेश आमत सड़क हादस मज 4 नफर मर सपदमत इन मज 3 शुर तो जनान शामिल अत हादस मज 15 दोयम नफर जख्मी सपदमत। वसीलों मुताबिक आव यह हादसा बस स्टैंडस नख तमी विज पेश ये अकिस टेम्पोस तो ट्रक दरमियान टक्कर सपुद। 6 जख्मी नफर इलाज बापत GMC जो मुंतकिल करना आमत यिल जन दोयम जख्मी नफर सांबा के जिला हस्पताल मज तिबी इमदाद बापत दाखिल करना आमत। लेफ्टिनेंट गवर्नर मनोज सिन्हान अत वोक हादस मज इंसान जू जाय सपदनस पे गम तो दुख बावन मार सपदमत नफरन हंदन वारिसन सत हमदर्दी तो तजियत बोमुत। तमो हादस मज जख्मी नफरन हज जल्द सेहतयाबी बापत दुआ तोर्मुत। यपर बंडपोर किस सड़क हादस मज नौजवान मार सपदमुत। वसीलों मुताबिक 17 वरिस नन नार सुंबल किस तौसीफ अहमद गोरू नाव किस स्कूटी सवारस शादपुर इलाकस मज अक ट्रक टास यमकिन सह शदीद जख्मी सपुद। युदवई जन सह सुंबल हस्पताल वातन आव ताहम दित सह तत डॉक्टरों मर्द करार। वारदात जाय पे ट्रक ड्राइवर चोलमुत ताहम पुलिसन ट्रक जब्त तो बाज़ाब्त मामला दर्ज कर तहकीकात शुरू कोरमुत। श्रीनगर जिला तरक्याती कमिश्नर मोहम्मद एजाज असदन कोर श्रीनगर शहर के शिया आबादी वाले जड़बल अलमगरी बाजार हवल गुलशन बाग तो कैंसन बाकी इलाकन हुंद दौर। तमो कर इमाम बारगाह जड़बल मुकामी नुमाइंदन सत ख्याल बावत करान मुहर्रमुल हरामस मज दरकार सहूलतन तो इंतजामन हवाले मौकसे पे जानकारी हासिल। तमो कर इमाम बारगाह हसन आबाद तो दरकार सहूलतन तो इंतजामन हवाले जानकारी हासिल। जिला तरक्याती कमिश्नरन दित SMC तो बाकी मुतलिका महकमन तमाम नाकाबिल कार स्ट्रीट लाइट ठीक करने हिदायत। तमो दित इमाम बारगाहन ताम गसन वजन सारनी सड़कन वक्तस पे मैगडमाइजेशन हिदायत। शोपियान जिला तरक्याती कमिश्नर सचिन कुमारन हेत आज इंडस्ट्रियल स्टेट अगलर शोपियान दौर कर सड़क वुजार दिन अमली जायजा। तमो बोज इंडस्ट्रियल एसोसिएशन हिंद नुमाइंदन सत मुलाकात दौरान तिहंद मसल तो दितुक तिमन अमि हवाले जल्द कार्रवाई करनुक यकीन। क्रमशेर बडगाम सपज आज निगीनी कल्चरल फाउंडेशन बडगाम के एहतमाम अदबी तकरीब मुनक़द। तकरीब मज कर शायरों तो कलमकारों अलावा शारा अदबस सत शौक थावन वालों कैंसो लोको शिरकत। अत दौरान आई नामवर शायर फ़कीर अहद भट्ट सज किताब चश्मे आबी हयात इजरा करने रसम अंजाम दिन। तकरीब हज सदारत कर मौरूफ ब्रॉडकास्टर तो अदीब अब्दुल अहद फरहादन यिल जन ब्रॉडकास्टर सईद हिमायूं कैसरन तकरीब मज मेहमान खसूस खास मेहमान सद हैसियत शिरकत कर। अत दौरान सपज महफिल समात मुनक़द।
بدروہک روزن ول نامور اردو شاعر ٹی وی تو بالی ووڈ اداکار ساگر سہرائی واریاہس کالس بیمار روزن پتہ آز فوت سپدمت تم 70 ور تم سپد سری نگر کس اکس ہسپتالس مز فوت یت پہ تہذ میت تہد آبائی گام واتن آئی مرحوم سندس نماز جنازس مز کر لوکن ہند ایک بڑ تعداد شرکت ساگر سہرائین ودو ونود چوپڑا سز فلم شکارا تو دوردرشن کین کینچن سیریلن مز تہ پنہ فنک مظاہرہ کورمت ساگر سہرائی سندس فوت سپدنس پہ وادی ہزو نامور ثقافتی تنظیموں دکھ بومت ساگر کلچرل فورم ژکر پٹنہ طرف سپد تعزیتی اجلاس منعقد یمچ صدارت فورمک سرپرست ساگر نذیرن کر اجلاس دوران آو مرحومس شاندار خراج پیش کرنے تہذ ادبی خدمت آئی یاد کرنے تو آو مرحوم سند مغفرت باپت دعا کرنے بدرواہ سے تعلق تھاون ولس معروف شاعر ساگر سہرائی سندس فوت سپدنس پہ ادبی مرکز کمرازن دکھ بومت ادبی مرکز کمرازک صدر محمد امین بٹ تو جنرل سیکریٹری شبنم تلگام پنس تعزیتی پیغامس مز دکھلد عیالس ست ہمدردی تو تعزیت بومت چیمبر آف کامرس اینڈ انڈسٹریز کشمیر جنرل میٹنگ سپز سری نگر منعقد میٹنگ دوران آئی کشیر مز صنعت تو تجارتس بت واریاہ معاملہ وتلاونہ ات دوران آو ونہ یہ معاملہ واریاہ پھر نوٹس مز انہ آمت تاہم چھنہ ونس تام انتظامیہ طرف کانٛہہ کارگر کاروٲیی کرنہ آمٕژ میٹنگ دوران آو ونہ سڑکن ہز حالت چھ سٹھاہ خراب ییٚمہِ کِنۍ ٹرانسپورٹ ست وابستہ لوکن مشکلات بتھ ییٚلہِ زن ات کامین ست وابستہ لوکن ہز حالت تہ ٹھیک چھنہ میٹنگ دوران آئی سیاحتی شعبہ ست وابستہ لوکن تو سکولن بتھ معاملہ تہ وتلاونہ کشمیر فروٹ گروورس اینڈ ڈیلرس ایسوسیشن سوپرن کور آز اکہ دہ جنرل کونسل میٹنگ ہند سنز میٹنگ مز کر بڑس تعداد مز سوپر زنگیر تو رفیع آباد علاقن ہندو میو وپداون والو شرکت ات موقع پہ آو میو وپداون والن بتھ چیلنجن پہ تبادلہ خیال کرنے ات موقع پہ آو ون پتمو واریاہو ؤریو پہ سوپرچ میو منڈی واریاہن قسمن ہند مشکلات بتھ تو ومید آئی باون ین والن دہن مز بتھ ین ول تمام معاملہ انزراونہ وندھامہ لار گاندربل آواز پیر محمد سعید دلگیر سند سالانہ ورس مناونہ ورسچن تقریباً مز کر بڑس تعداد مز عقیدت مندو شرکت ات دوران آو درود اذکار تو ختمات الموضوعات چن مجلسن ہند سنز کرنے آز نشریاتک قومی دہ وری 1997 مز ازکی دہ ملکس مز گۄڈنچ پھر ممبئی سٹیشن پہ اک پرائیویٹ کمپنی دی انڈین براڈ کاسٹنگ کمپنی ہند ذریعہ گۄڈنیک پروگرام براڈ کاسٹ کرنا آمت 8 جون 1936 مز آئی انڈین سٹیٹ براڈ کاسٹنگ سروس آل انڈیا ریڈیو قرار دینہ 1997 پہ ریڈیو ملک کین لوکن ہز زندگی ہند اخ اہم جز بنیومت آل انڈیا ریڈیو پنس نارس بہوجن ہت یا بہوجن سکھیاہس پہ پور پہ عمل کرت لوکن تام خبر تعلیم تو تفریح واتناوان اطلاعات نشریات وزیر انوراگ سنگھ ٹھاکرن ون اکس ٹویٹس مز آج نشریات قومی دہ مناوان یس زن آل انڈیا ریڈیو کے سفر سماجی یکجہتی تو سماج تبدیلی مز یس اثر ترومت تمیک جشن مناونک موقع نشریات کس قومی دہس پہ کور آل انڈیا ریڈیوک ڈائریکٹر جنرل ونود ریڈین سرسی عملس مبارکباد پیش تمو ون آل انڈیا ریڈیو 75 ورین مز پن دائرہ کافی وسیع کورمت تو ملک کس تقریباً پریت علاقس مز امچ نشریات بوزن یوان تمو ون آل انڈیا ریڈیو کس اعتبارس تو بروسس پہ اسہ فخر صدر جمہوریہ سند عہدہ باپت منتخب سپزمژ دروپدی مرمو سن حلف برداری ہز تقریب سپد ژندروار دہ پارلیمنٹ کس سینٹرل ہالس مز منعقد تم تلن بھارت کس 15 صدر سند عہدک حلف دروپدی مرمو گۄڈنِچ قبٲیلی خوتون یس ملک کس اعلیٰ آئینی عہدس پہ فائز سپدِ این ڈی اے صدارتی ومیدوار دروپدی مرمو اپوزیشن کس نامزد ومیدوار یشونت سنہا ہارنوت منتخب سپزمژ سری نگرک اے ڈی سی حنیف بلکھین کور آز بھارت پیٹرولیم کین سینئر افسرن ست سری نگر پہ وڈون کشتواڑ باپت مخصوص قسمچن گاڑین ہند قافلہ روانہ جموں کشمیرس مز سیاحتی اعتبار نوِ جائیں بدِ کڑت یھ جائیں سیاحتی نقشس تو ایڈونچر سپورٹس کس دائرس مز اننے کہ غرض اس امہ کوششہ ہند سنز اکہ غیر سرکاری تنظیم کورمت ات مز شرکت کرن والو ون منتظمن ہنزن کوششن ہند تعریف کران ین کالس مز تہ یھ سرگرمی جاری تھونچ ضرورت سری نگر شہرس مز پیو آج صبح کینسس وقت زوردار رود یم کن واریاہن علاقن مز آب جمع گو تو کینس وقت باپت پی ٹریفک تو وتہ پکوین پھیرنس تھورنس مز ٹھہر بت رود پین کن سپد لال چوک سری نگرس مز تہ کینس کال باپت یتھے ہیو صورت حال پٲدٕ ییٚمہِ پتہٕ ایس ایم سی ین واریاہن جاین پٮ۪ٹھ آبس بدرو دن باپت پمپ تہ کامہِ لٲگۍ ون ترو موسمس پہ اخ نظر موسمیات محکم کے اطلاع مطابق ین والن 4 گھنٹن دوران وادی مز کن جائیں کم کاس پہ درمیانہ درجک رود پینک انمان سری نگر دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 28.9 ڈگری سیلسیس یل زن رات ہند کم کھت کم درجہ حرارت 22.2 ڈگری سیلسیس ہپر آو جمع دہ زیادہ کھت زیادہ درجہ حرارت 30.6 ڈگری سیلسیس تو رات ہند کم کھت کم درجہ حرارت آو 23.7 ڈگری سیلسیس
रिकॉर्ड करना। अथ वोत खबरन हूँ यह बुलेटिन अंत। मजीद खबरन हज तफसील जानने बाबत हेकू तुम सोन ट्विटर हैंडल तो फेसबुक पेज लॉग इन कर। अमे अलाव खबर यूट्यूबस पे दस्याब। फिलहाल दियो इजाजत। आदाब।